औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर में हम सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 72 से 77 तक कवर करेंगे। जैसे कि मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बयान किया था कि सूरह फुरक़ान के अंदर मोमिनीन की सिफ़ात या इबादुर रहमान की सिफ़ात बयान हुई हैं, जिसमें से पहले हम 8 पढ़ चुके हुए हैं। आगे हम 9वीं सिफ़त जो है वो पढ़ने लगे हैं। वल्लज़ीना, और जो लोग ला यशहदून ज़ूरा, और वो झूठी गवाही नहीं देते, वाइज़ा मर्रू बिल्लग़वी मर्रू किरामन, और जब वो किसी बेहुदा चीज़ के पास से गुज़रते हैं तो इज़्ज़त और आबरू के साथ गुज़र जाते हैं। उनकी 9वीं सिफ़त ये बयान हुई है कि झूठी गवाही से इज्तनाब करते हैं। और 10वीं सिफ़त क्या बयान हुई है कि लगव और बेहुदा बातों से वो इज्तनाब करते हैं, कि जब वो किसी ऐसी जगह से गुज़रते हैं जहाँ पे कोई गलत काम हो रहे होते हैं तो वहाँ खड़े होकर उसे देखने नहीं लग जाते या उन कामों के अंदर इंटरेस्ट शो नहीं करते, बल्कि बड़ी इज़्ज़त और वक़ार के साथ वहाँ से गुज़र जाते हैं। तो इस हवाले से मैं तालिबात को थोड़ा सा ये भी गाइड करती हूँ कि बाज़ औक़ात चलने से मुराद खाली ये नहीं कि आप किसी रास्ते पे जा रहे हैं या किसी जगह पे जा रहे हैं। आजकल जो दौर जदीद में बाज़ औक़ात आप मोबाइल कर रहे होते हैं इस्तेमाल, या आप लैपटॉप का इस्तेमाल कर रहे होते हैं और आप अपना रिसर्च का या स्टडी का काम कर रहे होते हैं, तो बाज़ औक़ात उसके अंदर ऐसी वेबसाइट्स और ऐसी जो है वो एडवर्टाइज़मेंट्स आनी शुरू हो जाती हैं कि जो लगव होती हैं, गंदी होती हैं, या उसमें वो दोस्ती के आपको ऑफ़र्स की होती हैं कि जी आप दोस्ती कर लें, फ़लाँ नंबर ले लें। और बाज़ औक़ात आप संजीदा काम कर रहे होते हैं, कोई गलत काम भी नहीं कर रहे होते, तो ऐप्स वो जो एडवर्टाइज़मेंट्स हैं बार बार वो लिंक हो के आपके सामने आती हैं। तो मैं अक्सर तालिबात से कहती हूँ कि इससे मुराद वो मुकाम भी है कि अब ऐसी जगह जहाँ पर अब वहाँ पर हमें क्या करना चाहिए। एक मोमिन की सिफ़त क्या है कि अब उसे आप खोलना शुरू कर दें। वो तो कर ही आपको ऑफ़र ये रहे हैं कि आप इसे खोलें, आप एक क्लिक करेंगे आगे एक नए गंदगी के रास्ते जो हैं वो खुलने शुरू हो जाएंगे। आगे से आगे वो नई से नई वेबसाइट्स खुलनी शुरू हो जाएंगी। तो जो मोमिन है वो क्या करता है, वो उससे पहले रास्ते से ही पीछे हो जाता है। जब आपको पता है कि ये जो चीज़ें हैं नेट के ऊपर या मोबाइल के ऊपर, ये सारी की सारी आपको डिट्रैक्ट करने के लिए और आपको घेरने के लिए बनाई गई हुई हैं मोमिनीन को, तो हमें उस काम में पड़ना ही नहीं चाहिए। तो इससे मुराद वो भी आ जाता है कि जब वो किसी बेहुदा चीज़ के पास से गुज़रते हैं तो वो इज़्ज़त के साथ गुज़र जाते हैं। वल्लज़ीना, और वो लोग इज़ा ज़ुक्किरू, और जब उन्हें नसीहत की जाती है बेआयात रब्बिहिम, उनके रब की आयात की, यानी जब उन्हें अल्लाह के अहकामात सुनाए जाते हैं, लम यख़िर्रू, तो वो गिर नहीं पड़ते इलैहा उन पर, सुम्मन व उम्यानन, बहरों और अंधों की तरह। वो अल्लाह के अहकामात को अंधों और बहरों की तरह नहीं देखते, बल्कि वो बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, गौर व फ़िक्र करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें हुक्म क्या दिया है और हम इस हुक्म पे किस तरह अमल कर सकते हैं, और वो कौन सी रुकावटें हैं जो इस हुक्म के पूरा करने में हमारे रास्ते में हाइल हैं। तो वो उन तमाम चीज़ों को भी हल करने की कोशिश करते हैं जो अल्लाह के रास्ते में उन्हें आगे बढ़ने से रोकती हैं। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, ये बेटा ये वाला जो पैराग्राफ है ना, ये अक्सर पेपर में आ जाता है। वल्लज़ीना, और जो लोग यक़ूलूना वो कहते हैं, रब्बना ए हमारे रब, हब लना बना दे या दुरुस्त कर दे, मिन अज़वाजिना हमारी बीवियों को, व ज़ुर्रिय्यातिना और हमारी औलादों को, कुर्रता आयुनिन हमारी आँखों की ठंडक। ए अल्लाह हमारी बीवियों और हमारी औलादों को हमारे लिए आँखों की ठंडक बना दे। अब जो बीवियां हैं और जो औलाद है, इसके दो तरह से इस्लामी जो जितनी भी आप कुरान में आयत पढ़ेंगे आपको दो तरह के इसमें मफ़हूम मिलेंगे। एक तो वो जो आपकी आँखों की ठंडक हैं, आपके लिए बतौर नेमत आपको अता हुए हैं, और बाज़ औक़ात बीवी और औलाद और बीवी इस्लाम में क्योंकि ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है ना, ये भी ज़रा बेटे आप तवज्जो करें कि इस्लाम में ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इसके तर्जुमा हम लोग ख़ुद से ही मर्द या औरतें कर लेते हैं। इस्लाम ने मर्द और औरत का जो शादीशुदा ताल्लुक़ है उसके लिए लफ्ज़ ज़ौज का इस्तेमाल किया है। मर्द औरत की ज़ौज है और औरत मर्द की ज़ौज है, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के ये ज़ौज हैं।
تو اس اعتبار سے کہ بیوی کے لیے خاوند اس کا زوج ہے، وہ دعا کرتی ہے کہ اللہ اسے میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور میری اولاد کو بھی میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور اگر مرد ہے تو وہ کہے گا کہ میری بیوی کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور میری اولاد کو بھی میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، یعنی کہ وہ انہیں ہمارے لیے باعث آزمائش نہ بنا، انہیں ہمارے لیے اس طرح کا نہ بنا کہ اب میری دنیا اور آخرت دونوں خراب کر دیں، تو بلکہ انہیں کیا کر دے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا دے۔ اولئک، یہی لوگ، یجزون غرفۃ، اور انہی لوگوں کو عطا کیے جائیں گے، غرفہ ہوتے ہیں مطلب جسے ہم کہتے ہیں نا اپارٹمنٹس، مطلب کہتے ہیں جی مری میں فلاں جگہ پہ بہت بلندی پر جو خوبصورت پہاڑی کے اوپر کوئی جو اپارٹمنٹ ہے، جہاں پہ ان کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جنت میں بالا خانے انہیں ملیں گے، بلند اور خوبصورت جگہوں پر وہ گھر ہوں گے، ہٹس ہوں گے جو مومنین کو ملیں گے۔ اولئک یجزون، انہیں جزا دی جائے گی کس چیز کے ساتھ، غرفتا، انہیں ایسے گھر یا ایسے بالا خانے دیے جائیں گے۔ کیوں دیے جائیں گے؟ بما صبروا، کیونکہ انہوں نے صبر کیا ہے ان تمام چیزوں پہ جو برے لوگ کرتے تھے اور اچھے لوگ انہیں دیکھ کر بھی نہیں کرتے تھے، صرف اس لیے کہ ان کے رب نے انہیں منع فرمایا ہے، ان کے اس صبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں جزا دے گا۔ یلقون فیہا تحیۃ وسلاما، اور وہاں پر انہیں دعائے خیر ملے گی جنت کے اندر، اور انہیں سلام پیش کیے جائیں گے، مطلب ان کی بڑی آؤ بھگت ہوگی۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ جب کوئی آتی ہے پرسنالٹی تو لوگ جھک جھک کے اسے سلام کرتے ہیں، تو ایسے ہی جب اہل جنت میں داخل ہوں گے تو وہاں پہ جو خدام ہوں گے اور جو فرشتے مقرر ہوں گے، اور وہ سارے کے سارے انہیں بہت زیادہ دعائیں اور سلام پیش کریں گے، اتنا فل پروٹوکول دیں گے انہیں۔ اور اینڈ پہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تمام نعمتیں اپنے جو ہے جنتی لوگوں کو دے دیں گے تو اینڈ پہ اللہ تعالیٰ بھی ان پر جو ہے سلامتی بھیجیں گے۔ خالدین فیہا، اور یہ نعمتیں ان سے چھینیں گی نہیں کبھی، کیونکہ دنیا میں جو برے کام ہیں، آپ کتنے دن شراب پی لیں گے، آپ کتنے دن زنا کر لیں گے، بالآخر ان تمام یہ جو برائیاں ہیں انہیں کیا ہے، فانی ہے، انہیں ختم ہو جانا ہے، جوانی ہمیشہ نہیں رہنی، ختم ہو جانی ہے۔ دنیا کی کوئی بھی نعمت اور کوئی بھی زحمت ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، وہ ایک مخصوص وقت کے لیے ہے۔ نہ نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہیں، نہ تکلیفیں ہمیشہ رہنے والی ہیں، بلکہ کلُّ علیہا فان، ہر چیز نے ایک وقت پر جا کے کیا ہو جانا ہے، ختم ہو جانا ہے۔ لیکن اس کے برعکس جنت کی جو نعمتیں کیا ہیں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گی، اس کے پاس اسے چھیننے کا خوف نہیں ہوگا۔ حسنت مستقرم و مقامن، اور وہ جو جنت ہے رکنے کے لیے بہت ہی اچھی جگہ، آرام دہ جگہ اور جو ہے مقام ہے۔ کل کہہ دیجئے ما یعبأ نہیں پرواہ رکھتا بکم تمہاری ربی میرا رب، وَلَوْ دُعَاؤُکُمْ اگر تم اس سے دعا نہیں کرتے ہو۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے مومنین کو بتا رہا ہے کہ اگر تم اللہ کی پرواہ نہیں کرتے ہو، اللہ کو یاد نہیں کرتے ہو، تو اللہ بھی تمہیں جو ہے وہ یاد نہیں کرتا ہے۔ فَقَدْ كَذَبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا، اور جب تم نے اس کو جھٹلا دیا تو پھر اس کی بھی تمہیں عنقریب بہت ہی سخت جو سزا ہے وہ بھگتنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، تو ان آیات مبارکہ کے اندر اب آپ یہ دیکھیں کہ پہلی جو سے میں ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ 9ویں صفت جو 9 نمبر صفت بیان ہوئی ہے، جھوٹی گواہی سے اجتناب۔ 10ویں صفت لغو اور بیہودہ باتوں سے اجتناب کرتے ہیں مومنین۔ 11ویں صفت آیات الہی سے نصیحت حاصل کرتے ہیں، انہیں گنگے بہرے ہو کر نہیں سنتے بلکہ ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ 12ویں صفت اہل خانہ کی بھلائی مانگتے ہیں، خاندانی لوگ ہوتے ہیں، خاندان کو پروان چڑھانے والے، خاندان کی خیر و برکت مانگنے والے، خاوند کے ساتھ محبت، خاوند جو ہے بیوی کے ساتھ محبت کرتا ہے، اولاد کے ساتھ بطور والدین وہ دونوں محبت کرتے ہیں، اولاد بھی اپنے والدین کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بھلائی مانگتی ہے۔ تو یوں وہ جو پورا کا پورا گھرانہ ہوتا ہے وہ ایک دوسرے کی خیر خواہی پر مبنی ہوتا ہے، اور مومنین اور عباد الرحمن کو جو جزا ہے اس میں اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اب اس طرح سورہ فرقان ہماری مکمل ہو چکی ہوئی ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ آپ بیٹے اس کے جو ہے اس میں جو مومنین کی 12 صفات بیان ہوئی ہیں، آپ نمبر وائز میں نے آپ کو بتا دی ہیں، آپ پلیز انہیں مارک کر لیں کیونکہ شارٹ کویسچن میں اکثر یہ پوچھ لیتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔